अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे तलबा व तलबात। आज जो हमारा मौजू है वो रसा जादवानी की हालत ज़िंदगी है, क्योंकि हमारे किताब में रसा जादवानी की गज़ल है, नात है। उसका नात पढ़ने से पहले ज़रूरी है कि हमें उसकी ज़िंदगी के बारे में कुछ मालूम या कुछ पता होना चाहिए। लिहाजा मैं पेज नंबर 169 सफ़ा नंबर 169 पे जो है रसा जादवानी की हालत ज़िंदगी, इसको पढ़ूँ और फिर समझाने की भरपूर कोशिश करूँगा। रसा जादवानी जो है 1901 ईस्वी में पैदा हुई है और 1979 में इस जहाँ से चले गए। रसा जादवानी का असली नाम अब्दुल कुद्दूस है। अब 7 जुलाई 1901 में भदरवा में पैदा हुई है। भदरवा को फितरी हुस्न की वजह से छोटा कश्मीर के थे। रसा के वालिद ख्वाजा मुनव्वर देव तिजारत पेशा थे, मगर फ़ारसी ज़बान व अदब से काफ़ी लगाव रखते थे। रसा ने इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से मुंशी फाजिल की डिग्री हासिल करके रियासती महकमे तालीम में मुलाजमत इख्तियार की और बरसों तक फ़ारसी और उर्दू पढ़ाते रहे। आपका इंतकाल 27 मई 1979 ईस्वी में हुआ। 1989 में हुआ। शायरगोई के अलावा आप गाने बजाने में भी दिलचस्पी रखते थे। आपके शायरी में औसातिज़ा का रंग झलकता है। हुस्न व इश्क आपकी गज़लों का मौजू है। नज़्मों में मनाज़िर फितरत और दीगर पहलुओं की खूब अक्कासी की है। लाला सहरा 1948 और नज़्म सुराया 1962 ईस्वी में जो शाया हुई है। आपके 2 शायरी मजमे हैं। कश्मीरी में भी शायर कहते थे। उनकी कश्मीरी शायरी की खासी मकबूलियत हासिल है। रसा जादवानी का असली नाम, जो मेरे प्यारे तलबा व तलबात, उसका असली नाम जो है वो अब्दुल कुद्दूस है। अगरचे रसा जादवानी तो अलमी नाम है। रसा जादवानी के साथ हम जब रेडियो में उसकी कश्मीरी गज़लें कभी सुनते हैं, वहाँ कहते हैं कि अब रसा जादवानी का कलाम आपने सुना है फलाने की आवाज़ में, लेकिन उसका पूरा नाम जो है अब्दुल कुद्दूस है। और रसा जादवानी उसके नाम से वो मशहूर हुई। कलमी नाम रसा जादवानी है। रसा इसका तखल्लुस है। तो रसा जादवानी जो है वो 7 जुलाई 1901 में भदरवा में पैदा हुई। यानी अगर आपसे कोई पूछे वो किस मंथ में पैदा हुई है, 7 जुलाई, किस साल में पैदा हुई है, तो 1901 ईस्वी में। तो कहाँ, जम्मू से जो कश्तवाड़ सूबे जम्मू से इलाके जो होते हैं, कश्तवाड़ पहाड़ी एरिया, कश्तवाड़ है, पुंछ है, डोडा है, उधर उन्हीं में से एक भदरवा है। वो भदरवा में पैदा हुई है, क्योंकि भदरवा को फितरी हुस्न की वजह से छोटा, क्योंकि फितरी हुस्न है, वहाँ कुदरती खूबसूरती है भदरवा में, जिसकी वजह से भदरवा में बहुत सारे लोग कश्मीरी ज़बान भी इस्तेमाल करते हैं। अगरचे हमारे कश्मीर से थोड़ा डिफरेंट उनकी कश्मीरी अल्फाज हैं, लेकिन वहाँ भी कश्मीरी ज़बान इस्तेमाल होती है। लेकिन खूबसूरती की वजह से, खूबसूरती जैसे हमारी कश्मीर में ऐसी भदरवा में, इसलिए भदरवा को छोटा कश्मीर भी कहते हैं, क्योंकि भदरवा में ही रसा जादवानी पैदा हुई। रसा के वालिद का नाम ख्वाजा मुनव्वर देव, यानी रसा जादवानी का वालिद साहब का नाम जो था, अगर कोई आपसे पूछे तो आप कह सकते हैं कि उनके वालिद का नाम ख्वाजा मुनव्वर देव था। वो मुलाजमत इख्तियार उसने नहीं की थी, वो कोई सियासतदान नहीं था, अलबत्ता तिजारत पेशा थे। वो तिजारत करते हैं। तिजारत पेशा उसको कहते हैं जो एक जगह से माल लाएँ तो दूसरी जगह बेच दें, इसको तिजारत पेशा कहती है। मगर फ़ारसी ज़बान व अदब से काफ़ी लगाव रखते थे। रसा जादवानी का जो वालिद साहब था ख्वाजा मुनव्वर, इसको फ़ारसी ज़बान के जो ज़बान और इसका लिटरेचर था उसके काली दिलचस्पी थी। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो तिजारत पेश होते हैं, मुलाजमत इख्तियार नहीं करते, किसी और कौम से मुंसलिक होते हैं, लेकिन ज़बान या किसी शायरी से इनके लगाव हुआ करते थे, दिलचस्पी होती है। तो रसा जादवानी का वालिद साहब भी जो है, अगर जो तिजारत पेशा थे, लेकिन फ़ारसी ज़बान और इसके लिटरेचर से इसको लगाव था। रसा ने इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद, यानी इब्तिदाई, प्राइमरी या मिडल सतह के या हायर सेकेंडरी
سطح تک تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہوں نے پنجاب یونیورسٹی سے منشی فاضل کی ڈگری حاصل کر کے، پرانے زمانے میں جیسے آج ہم بی اے کرتے ہیں تو اس وقت منشی فاضل کی ڈگری حاصل کی جاتی تھی. انہوں نے پنجاب یونیورسٹی جو پاکستان میں مشہور یونیورسٹی تھی وہاں انہوں نے ڈگری حاصل کی. پھر ریاستی محکمہ تعلیم میں ملازمت اختیار کی. ریاستی محکمہ تعلیم میں یعنی پھر اپنے ہی جموں کشمیر میں وہ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن میں انہوں نے نوکری کی. وہ برسوں تک فارسی اور اردو پڑھاتے رہے، یعنی اردو اور فارسی کے لیکچرار، وہ اردو یا دونوں میں سے ایک لیکچرار ہوگا، لیکن دونوں سبجیکٹوں پر کافی عبور حاصل تھا رسا جادونی کو، فارسی اور اردو پڑھاتے تھے. پھر آپ کا انتقال 27 مئی 1979 عیسوی میں ہوا. 1989 میں وہ اس جہاں سے چلے گئے. شاعر گوئی کے علاوہ آپ گانے بجانے میں بھی دلچسپی رکھتے تھے. اگرچہ رسا جادونی ایک اچھا شاعر تھا اردو زبان کا، یا کشمیری میں بھی بہت ساری غزلیں انہوں نے لکھی، نظمیں لکھی ہے، اردو میں نعت لکھی ہے، لیکن وہ گانا بجانے میں بھی دلچسپی رکھتے تھے، گانا بھی بجاتے تھے. آپ کی شاعری میں اساتذہ کا رنگ جھلکتا ہے. یعنی اس کی شاعری جب ہم دیکھتے ہیں وہاں ایسا تھا جیسا وہ خود بڑے بڑے شاعر جو ہے اساتذہ جو اردو جن کے بہت سارے شاگرد شاعر بن چکے ہوئے، جیسا رنگ ان کے اندر شاعری کے اندر دکھائی دیتا ہے ویسا رسا جادونی کی شاعری میں بھی دکھائی دیتا ہے. حسن عشق آپ کی غزلوں کا موضوع تھا. یعنی رسا جادونی چاہے اردو یا کشمیری میں غزلیں لکھی، ان کا موضوع جو تھا حسن عشق کی باتیں کرتے. نظموں میں مناظر فطرت و دیگر پہلوؤں کی خوب عکاسی کی. یعنی رسا جادونی کی جو نظمیں ہیں ان میں قدرتی نظر جو ہے، پہاڑ، جھرنے، سرسبز میدان، جھیل، وہ چیزیں اس کی نظموں میں خوب ان چیزوں کو عکاسی کی گئی ہے. انہوں نے لالہ صحرا اس کا مشہور مجمع ہے، شاعری مجمع، جو 1948 میں شائع ہوا. اسی طریقے سے نظم سرایا ان کا شاعری مجمع ہے جو 1962 عیسوی میں شائع ہوا. کشمیری میں بھی شاعر کہتے تھے. رسا جادونی خالی اردو میں ہی شاعری نہیں کرتے تھے بلکہ کشمیری میں بھی شاعر کہتے تھے. کشمیری زبان پر بھی اس کو عبور حاصل تھا. جیسے کہ میں نے ابتدا میں بتایا کہ کبھی کبھی ریڈیو کشمیر میں بھی اس کے لکھی ہوئی غزلیں شائع ہوتی ہے. بڑی اچھی شاعری انہوں نے کی کشمیری زبان میں بھی. ان کی کشمیری شاعری کو خاصی مقبولیت ہوئی. جب ریڈیو پہ کبھی کبھی ان کی غزلیں نشر ہوتی ہے یا کبھی کوئی کشمیری ان کی نظم سنتا ہے یا غزلیں، تو ان کی کافی پازیاری ہوتی ہے، داد دیتی ہے اس کی شاعری کو. یعنی کشمیری، اگرچہ وہ اردو کے ایک اچھے شاعر تھے لیکن کشمیری زبان میں جو انہوں نے شاعری اور نظمیں لکھی ہے ان کی کافی پازیاری ہوئی ہے، لوگوں نے کافی پسند کی ہے. اس وجہ سے کشمیری زبان میں جو شاعر مشہور ہوئے ان میں رسا جادونی کا نام بھی لیا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے جو نظمیں اور غزلیں لکھی کشمیری زبان میں ان کو لوگوں نے بڑی پسند کیا. بہرحال آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ وہ بہت ہی اچھے شاعر تھے جو خالی اردو زبان پر ہی رس نہیں رکھتے تھے بلکہ کشمیری زبان میں بھی ان کا کافی کنٹرول تھا، عبور تھا کشمیری زبان پر، جس کی وجہ سے انہوں نے کشمیری میں بھی اپنا جوہر دکھایا. کشمیری شاعری میں بھی انہوں نے چاہے غزلیں لکھی یا نظم لکھی تب آزمائی کی، جو اس کی ایک قابل شاعر، ایک منجھے ہوئے شاعر ہونے کا ثبوت فراہم کر رہا ہے، یا منجھے ہوئے شاعر ہونے کا ثبوت فراہم کر رہا ہے. بہرحال یہ عظیم شاعر جو ہے اس جہاں سے 27 مئی 1979 میں جہاں سے چلے گئے، اور اپنے پیچھے جو انہوں نے کشمیری شاعری یا اردو شاعری چھوڑ دی، اس شاعری سے وہ زندہ جاوید شاعر بن گئے.